अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से आपकी खैरियत ही चाहते हैं और उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। आज बस ऐसे 2-3 मिनट की आपसे गुफ्तगू करनी है और फिर 2-3 मिनट की आपको एक सर्दियों वाली जो है ना एक वीडियो दिखानी है। वो जो अडम्बरा स्कॉटलैंड में अजमल साहब हैं, हमारे दोस्त हैं अजमल चौधरी अजमल साहब, उनकी जनाब एक वीडियो है। उन्होंने मुझे पहले सुबह बर्फ़बारी वाली दिखाई। मैंने कहा जी मुझे ज़रा ओरिजिनल भी बना के भेजो हमारे कम्युनिटी टीवी चैनल के लिए। तो उन्होंने थोड़ी सी 2-3 मिनट की बनाई है, तो आप उनको देखें। और वो हमारे जस्टिस पार्टी के भी माशाल्लाह मेंबर हैं। तो मैंने कहा जी आप ज़रा हमें आज वीडियो बना के दें, फरमाइशी वीडियो है तो वो बताएंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं ये आपको बताऊं कि सर जी खुदा की कसम, जो आज इस्लामाबाद में आंसू गैस फेंकी गई है ना, आंसू गैस इतनी ज़्यादा जैसे कोई जंग नहीं लगी हुई होती, जंग। वहाँ के दोस्तों से हमने रब्ता किया और उन्होंने कहा जी कोई एक्सपायर्ड किस्म की, वो हर चीज़ की एक्सपायरी डेट होती है ना, एक्सपायरी डेट होती है कि ये चीज़, ये गोली, ये दवाई आप फलाने फलाने टाइम तक इस्तेमाल करें। 2016 में वो एक्सपायर हो चुकी थी आंसू गैस। उससे तो कितने बंदे मर सकते थे। और फिर इतनी ज्यादा आंसू गैस, इतनी ज्यादा आंसू गैस, यानी कि आप देख के आप परेशान हो जाएंगे। देख के इतना ज्यादा धुआं उठ रहा है जैसे कोई बड़े बादल आ गए हों। और आसिफ अली जरदारी साहब ने भी कहा है कि जी मेरा वो वीडियो देख के बड़ा दुख हुआ है। मुझे खुद बड़ा दुख हुआ है वो वीडियो देख के। मैं हैरान हो गया कि यार मुलाजमीन के साथ, उस्तादों के साथ, टीचरों के साथ ये सलूक हो रहा है। ये तरीका है? और 126 दिन का धरना देने वाले मानी मेंटल, तुझे शर्म भी नहीं आई कि जनाब तू इतना उस्तादों के ऊपर इतना हमलावर हुए? इसका जिम्मेदार कौन है? ये अगर काम छोड़ दें तो तुम्हारा पाकिस्तान जो तुम भट्ठा बिठा रहे हो वैसे ही तुम्हारा बैठ जाएगा। इतना जुल्म तुम। और वो कह क्या रहे थे कि तुम्हारे पहले वजीरों ने ही उनसे वादा करके आए थे कि जनाब हम आपकी तनख्वाह 100% बढ़ा देंगे। बाद में उन्होंने कहा जी 60% बढ़ा देंगे। और जब बढ़ाने लगे तो 15-20% बढ़ाई उन्होंने, और वो भी 16 ग्रेड तक तो उन्होंने कहा। और उन्होंने पता क्या कहा है? जो मुलाजमीन के वहाँ पे सदर था, उसने कहा जी ये सारा कुछ शेख रशीद की झूठ की वजह से और बेईमानी की वजह से हुआ है। आज इसका कौन जिम्मेदार है? अभी तो शदीद जख्मी पड़े हैं कुछ लोग अस्पतालों में, जिनके सरों में वो आपके वो टीयर गैस शेल लगे हैं, शेल, आंसू गैस वाले शेल। बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है। लेकिन इमरान खान तुमने शर्मिंदा नहीं होना, क्योंकि तुमने आंखों पे ऐनक लगाई हुई है। ऐनक, ऐनक के बगैर भी बंदे को थोड़ा सा ऐसे शर्म होता है। बंदा ऐसे देखता है ना, थोड़ा सा शर्म होता है, लेकिन वो भी नहीं है। हाँ, ये सारा किस वजह से हुआ है? ये जो शख्स बैठा है ना, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था अभी, इधर मैं आपको दिखाता हूँ कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था और उसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है। और उनको शर्म नहीं आई कि वो सिर्फ मुलाजमीन ये कह रहे हैं कि हमारी तनख्वाहें बढ़ाएं। उन्होंने कोई ये कहा है कि इमरान खान घर चले जाओ? उनका मुतालबा क्या है? उनका क्या मुतालबा है? हमारी हमारी पे बढ़ाई जाए। महंगाई आपने 100% कर दी है। इससे पहले मैंने वीडियो बचाई कि एक बच्चा बेचारा कहता है कि मैंने अपने माँ बाप से खिलौने की ख्वाहिश करनी बंद कर दी है। छोटा सा बच्चा कि मुझे पता है कि मेरे माँ बाप के पास पैसे नहीं है, इसलिए मैंने महंगाई की वजह से नहीं की। और मैं अंकल इमरान से कहता हूँ कि महंगाई ख़त्म करो, तो वो आगे से कहता है मैं वर्ल्ड कप नहीं जीत के आया। फिर हम कहते हैं महंगाई ख़त्म करो, तो वो कहता है जी कि नवाज शरीफ चोर है। फिर हम कहते हैं महंगाई ख़त्म करो, वो कहता है जरदारी चोर है। आज तो इस बच्चे ने भी इमरान खान के जो है ना लोगों की और इमरान खान की चीखें निकलवाई हैं। इमरान की तो दूसरी चीखें हैं, और हम जैसे लोगों की गुर्बत की वजह से और बच्चे की हालत देख के हुई है। काश मैं वो वीडियो आपको दिखा सकता,
تو لیکن افسوس ہے، مجھے بہت زیادہ افسوس ہے، آج جو ٹیچروں کے اوپر ظلم ہوا ہے بہت زیادہ ہوا ہے، اور وہ کر کیا رہے تھے کہ ہمارا ساتھ جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کرو۔ یہ دیکھیں آنسو گیس، ڈنڈے، آپ کو نہیں لگے گا کہ یہ پاکستان ہے، بتائیں، یہ دیکھیں آپ کو لگ رہا ہے نا کہ یہ بادل ہیں، یہ بادل نہیں ہے، یہ آنسو گیس ہے، یہ دیکھیں، یہ گولیاں ہیں، یہ دیکھیں، اتنا ظلم یار، اپنے بندوں پہ اتنا ظلم کرتے ہو، شرم تو نہیں آتی ہوگی تمہیں؟ تم نے تو پہلے کسانوں پہ بھی ایسے ہی ظلم کیا تھا یہاں ٹھوکر نیاز بیگ پہ، اور ایک کسان بیچارہ فوت ہو گیا تھا۔ ابھی تمہاری قسمت کے دن ہیں، لیکن یہ دن آئیں گے، تمہیں انشاءاللہ ان چیزوں کا حساب دینا ہوگا۔ میں ملازمین کو کہتا ہوں کہ ایک ایف آئی آر کٹواؤ جس میں عمران خان کا نام بھی ہو، بے شک ابھی عمل نہ ہو، جب یہ حکومت میں نہیں ہوگا نا تو یہی ہوگا۔ وہ جو کسان فوت ہوئے اس کی بھی ایف آئی آر ہو، عمران خان کے نام ہو اور بزدار کے نام ہو، کسان والی۔ آج کی جو ایف آئی آر ہو وزیر اعظم عمران خان کے نام، کٹواؤ ایف آئی آر۔ یہ توڑ پھوڑ کرنے کا اور یہ آنسو گیس اور زخمی ہونے کا یہ ایف آئی آر کٹواؤ، انشاءاللہ یہی ایف آئی آر بعد میں گھوم کے نا اس کے اوپر آئیں گی، عمران خان کے اوپر ہی آئیں گی۔ ظلم کی انتہا ہے، اتنا زیادہ آنسو گیس، میں تو بار بار یار دیکھ رہا ہوں کہ دیکھیں تو صحیح کہ یہ کوئی پاکستانی نہیں تھے، ٹیچروں کے ساتھ اتنا ظلم، استادوں کے ساتھ اتنا ظلم، یہ دیکھیں، یہ ان کی دوڑیں لگوائی ہیں، اور بڑے شیخ رشید بڑے فخر سے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ہم نے ان کی گریٹ بات نہیں ماننی اور یہ نہیں ماننی۔ بہرحال اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، مریم نواز صاحبہ نے بھی کی ہے، بلاول بھٹو نے بھی کی ہے، آصف زرداری نے بھی کی ہے، ہم جسٹس پارٹی کی طرف سے بھی کر رہے ہیں، میں اپنی طرف سے بھی کر رہے ہیں، اور ملازمین کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے شرمندہ ہیں۔ ٹھیک ہے، اب دوستو میں نے یہ ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی ہے، اب وہ اجمل صاحب کی دیکھیں جنہوں نے وہ ہمارے لیے اڈمبرا جو سکاٹ لینڈ ہے نا، اس کا جو دارالخلافہ ہے اڈمبرا، وہاں کی ہے کہ ان کے گھروں میں کیسے جو ہے نا برف آ گئی ہے، اور ان کے پارک گھر برف سے ڈھک گئے ہیں، اور ہم ادھر جو ہے نا تھوڑا سا یہ گرمی کو دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ ویڈیو بھی آپ کو اس کے بعد یہ آپ دیکھیں۔ السلام علیکم جی، یہ ویڈیو میں جناب ایک ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، عزیز ہیں، بہت ہی ہمارے لیے رسپیکٹڈ ہیں، قابل احترام ہیں، ملک منصف عوان صاحب۔ صبح میں نے جب ان سے بات کی تھی جی، اس وقت سے میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ انہوں نے چھوٹی سی فرمائش مجھ سے کی تھی کہ جی آپ نے ویڈیو بنا کے بھیجنی ہے جی۔ تو یہ جناب آپ کی جو فرمائش ملک صاحب میں پوری کر رہا ہوں، اور سکاٹ لینڈ کا جو کیپٹل ہے جی، سکاٹ لینڈ کا کیپٹل ایڈنبرا، اپنے گھر کے سامنے جو ہمارے پارک ہے وہ جناب میں سنو کی ویڈیو بنا کے بھیج رہا ہوں جناب کو۔ میں نے کہا جی چھوٹی سی فرمائش ہمارے بھائی نے کی ہے، فرمائشوں میں فرمائش بھی نہیں ہے جی۔ تو میں نے کہا جناب یہ شاید گلے شکوے میں بات چلی جائے، آج ملک صاحب کہیں گے جی دیکھیں چھوٹی سی ہم نے فرمائش کی تھی، تو وہ جناب ہم آپ کی فرمائش کو پورا کر رہے ہیں۔ تو امید ہے جناب آپ ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو لائک کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میری سراؤنڈنگ میں کافی برف پڑی ہوئی ہے، پچھلے 3 دنوں سے برف پڑ رہی ہے، اور ٹمپریچر بھی یہاں کا تقریباً -8 to 9 ہے، تو کافی ٹھنڈک ہے جناب۔ آپ ادھر دن کو گرمی کا انجوائے کریں، ہم ادھر شام کو اور دن کو سردی کا انجوائے کر رہے ہیں۔ چلیں، پاکستان والے ٹھنڈک ڈھونڈ رہے ہیں، ہم گرمی ڈھونڈ رہے ہیں، سو دو اپوزٹ چیزیں ہیں، لیکن یہ بھی ایک زندگی کا سسٹم ہے جی، کبھی خوشی کبھی غم۔ تو ہوپ فلی جناب
آپ لائک کریں گے یہ میری چھوٹی سی ویڈیو. یہ ملک صاحب آپ کے لیے، آپ کے دیکھنے والوں کے لیے جناب پہلی ویڈیو زندگی میں بنا کے بھیج رہا ہوں.